पंजाब सेफ सिटी अथॉरिटी ने एमरजेंसी आई जो है एक सिस्टम मुतारफ़ करवाया है। अब जिसके ज़रिए जराइम की रोकथाम को यकीनी बनाया जाएगा और सिस्टम बाकायदा उसकी निशानदही भी करेगा। इस हवाले से इमरान साहब जो DSP हैं वो हमारे साथ इमरान मौजूद हैं, उनसे बात कर लेते हैं कि आया कि इस सिस्टम का मकसद क्या बनाने का। अच्छा ये बताइएगा सर, क्या इस सिस्टम का बनाने का मकसद क्या था और आया कि इसकी वजह से कुछ जराइम में काबू भी पाया जाएगा? जी बिल्कुल। अब जैसे भी आपने तारुफ में बताया कि पंजाब सेफ सिटी अथॉरिटी एक नुमाया मुकाम का हामिल है जो कि एमरजेंसी रिलीफ सर्विसेज में टेक्नोलॉजिकल सपोर्ट फराहम करता है पंजाब पुलिस को और दीगर अदारों को भी। तो उसमें हमारे MD साहब ने एक नया फ़ीचर, एक एडमिनिस्ट्रेटिव ओवरसाइट का एक बड़ा खूबसूरत सा टूल मुतारफ़ करवाया है जिसमें SHOs और उसके अबव SPs, DSPs और DPOs वगैरह और उससे ऊपर जो RPOs है उन तमाम ऑफिसर्स के लिए वो एक टेक्नोलॉजिकल ओवरसाइट के लिए एक इतना खूबसूरत टूल है कि जिसमें उनके टैब के ऊपर उनकी तमाम चीज़ें हैं कि उसमें उनके एरिया ऑफ जुरिस्डिक्शन के अंदर कितनी कॉल्स हुई हैं जो हीनियस कॉल से मुतल्लिक थी, उसके ऊपर पुलिस का रिस्पांस क्या था, रिस्पांस टाइम कितना था, उसके FIR में कन्वर्जन रेट क्या है। और उसी डेटा की बेस पे जो हमारी 15 का हम तकरीबन 1 लाख और 1 लाख से ज़्यादा कॉल्स डेली ले रहे होते हैं पंजाब भर में, जो डिस्ट्रेस कॉल्स होती हैं, तो उनकी डेटा की बेसिस के ऊपर वो हम प्रिडिक्ट कर रहे होते हैं कि आपके एरिया ऑफ जुरिस्डिक्शन में इस किस्म की क्राइम कैटेगरी की ये कॉल एक्सपेक्टेड है, ताकि वो उनके मुताबिक अपना प्रिवेंटिव मेजर्स ले सकें। और इसमें इस टूल की मदद से ना सिर्फ वो अपने ह्यूमन रिसोर्स को, लॉजिस्टिक को एफिशिएंट यूटिलाइज़ कर सकते हैं, वो अपनी एफिशिएंसी, परफॉर्मेंस एफिशिएंसी को इन्हांस कर सकते हैं और अपने स्टाफ की अकाउंटेबिलिटी को इंश्योर कर सकते हैं। अच्छा सर, ये बड़ा अच्छा एमरजेंसी आई आपने ये मुतारफ़ करवाया है। मुझे ये बता दें कि ये जो जहाँ जहाँ जो इलाके ज़्यादा हॉट स्पॉट हैं, यानी कि जिस जगह पे जराइम ज़्यादा है, तो उधर कोई नफरी भी बढ़ाने की ज़रूरत पड़ेगी कि ये आई सिस्टम ही ऑटोमेटिकली वहाँ पे नफरी के हवाले से भी बताया कि यहाँ पे नफरी लगनी चाहिए, यहाँ पे जराइम की रेशो ज़्यादा है? देखिए, अभी हर एरिया वाइज, सीज़न वाइज और ऑफिसर्स के हिसाब से क्राइम की, एरिया वाइज क्राइम की, चूँकि डिफरेंट किस्म का क्राइम हो रहा होता है, कभी क्राइम इंक्रीज़ हो जाता है, कभी सीजनल क्राइम भी इंक्रीज़ हो जाता है। तो हम अवेलेबल 15 कॉल के बेसिस के ऊपर क्राइम को प्रेडिक्ट कर रहे होते हैं कि आपके पास इस सीज़न में या इस दिन में और पिछले डेटा की बुनियाद पे कि ये क्राइम एक्सपेक्टेड है। कि अगर आपकी मोटरसाइकिल चोरी इंक्रीज़ कर रही है तो आपके पास अलर्ट आ रहा होगा कि आपके पास एक दिन में इस जगह पे, इस टाइम पे कार चोरी है या मोटरसाइकिल चोरी है। और नेक्स्ट उस जगह पे दोबारा भी इम्कान हो सकता है, उस हवाले से भी तो वो स्ट्रेटजी। प्रेडिक्शन कर रहे होते हैं। लिहाजा उस प्रेडिक्शन के बेस पे वो जो DPOs हैं या SHOs हैं वो केपेबल होते हैं कि वो प्रिवेंटिव मेजर ले सकें, एफिशिएंट कि वहाँ पे अगर नाकाबंदी करनी है या पुलिस के रिसोर्स को तैनात करना है। तो अब इस पेट्रोलिंग बढ़ाने की ज़रूरत है। जी बिल्कुल। अब इसी की बेस पे अब बाकी शहरों के साथ साथ अब लाहौर की अगर मैं क्राइम की बात करूँ तो इस किस्म की टेक्नोलॉजिकल सपोर्ट, एमरजेंसी आए और दीगर हमारी जो लाइव ट्रेसिंग है उसकी बुनियाद पे कोई 50% क्राइम लाहौर का डिक्रीज़ हो गया। ओके ओके, ठीक हो गया। अच्छा मुझे ये बताएं, ये पंजाब का पूरा है, आपके पास यहाँ पे डाटा भी मौजूद है, तो अभी वैसे हमें बता सकते हैं कि पंजाब के कौन से इलाके में ज़्यादा जराइम है और इसको फौरी तौर पर प्रेडिक्ट किया गया? जी बिल्कुल। आप अभी जैसे मैंने आपको डैशबोर्ड दिखाया, जैसे ही हम डैशबोर्ड खोलेंगे तो अभी तक का 24 घंटों में जो करंट क्राइम हो रहा होगा वो डिस्ट्रिक्ट वाइज भी आ रहा होगा, वो सर्कल वाइज भी आ रहा होगा और SHO वाइज भी। हर एक के पास उसकी एरिया ऑफ जुरिस्डिक्शन का क्राइम डिस्प्ले हो रहा होगा और वो साबका पिछले दिनों में वो क्राइम क्या था वो भी, दोनों का कंपैरिजन उसके सामने आ रहा होता है और वो एक अच्छी उसको ओवरसाइट देता है ताकि वो अपने ना सिर्फ रिसोर्सेज को एफिशिएंट यूटिलाइज कर सके बल्कि प्रिवेंटिव मेजर भी ले सके ताकि वो सेफ़ और प्रॉस्परस पंजाब का जो गवर्नमेंट ऑफ पंजाब का जो एक विजन है वो मुकम्मल हो सके। अच्छा सर ये बताएं इसमें कि 24 आवर्स आपने इसको, बल्कि वो आप वायरस पे या आपके मोबाइल पे आ रहा होता है, चेक एंड बैलेंस भी यहाँ पे है, तो लाहौर की क्या सूरत हाल है इस वक्त? देखिए, ये लाहौर में अभी 1500 के करीब हमारे जो केसेस बन रहे होते हैं जो नॉर्मली, और वो ग्रेजुअली पिछले चंद माह में जब से हमने ये एफिशिएंट यूटिलाइजेशन शुरू किया टेक्नोलॉजी का और दूसरे मेजरमेंट्स वगैरह, तो वो 50% डिक्रीज़ हो गया हुआ है। अभी जैसे कल की बात करूँ तो कल कोई भी रॉबरी की या डकैती की कॉल लाहौर में नहीं है। तो ये पंजाब पुलिस की ह्यूमन रिसोर्स की और उसके टेक्नोलॉजिकल सपोर्ट की जो कि पंजाब सेफ सिटी प्रोवाइड कर रहा है उसकी एफिशिएंट यूटिलाइजेशन की वजह से सेफ़ और प्रॉस्परस पंजाब का जो विजन है वो तकमील हो रहा है। अच्छा ये जदीद सिस्टम जो मुतारफ़ करवाया गया है सर, आप क्या समझते हैं कि अब इसमें जराइम में मज़ीद जो पूरे पंजाब में कमी आएगी? जी, हमारा MD साहब का बड़ा इसमें क्लियर कट विजन है और उनकी डायरेक्शन है कि हम सेफ सिटी के जो कवरेज एरिया है उसको हम क्राइम फ्री जोन करार दे देंगे इंशाल्लाह। उसके लिए हम ये सारा वर्क कर रहे हैं। ठीक है।
اچھا سر یہ بتائیں کہ جیسے یہ میرے پیچھے کیمرے بھی چل رہے ہیں کہ یار یہ پنجاب اسمبلی ہے، یہ فیصل ٹون ہے، یہ جوہر ٹون ہے، ادھر کی جو کالز ہیں وہ کرائم کے حوالے سے زیادہ ہیں، تو اس ایپ کے ذریعے کیا کریں گے آپ؟ دیکھیں اس ایپ کی یہ تو ایک ایڈمنسٹریٹو اوور سائٹ کا ٹول ہے نا. دیکھیں ایک مکمل رسپانس میکانزم ہے پولیس کا جو ہم نے اپنے وزٹ بھی کیا کہ جب کوئی ایمرجنسی کال ہمارے پاس لینڈ کرتی ہے تو وہ لینڈ کرنے کے ساتھ ہی ہم اپنی ایفیشینٹ یوٹیلائز کرتے ہیں ریسورس کو. اس کے سامنے جو نیئرسٹ اس کی پولیس کی لاجسٹک سپورٹ ہوتی ہے اس کو کال کی جاتی ہے، کانفرنس کال کروائی جاتی ہے. اب اس میں ہم نے ایک اور فیچر ایڈ کر دیا کہ ہم اپنے جیسے ہی ہمارے پاس کال آتی ہے تو ہم اس لیٹ لانگ کے ارد گرد جو ہمارے ریسورسز ہیں، چاہے وہ پولیس کے ہیں، پولیس کی وہیکلز ہیں یا وہ ہمارے کیمراز ہیں، تو ہم ان کے ذریعے ان کی فارورڈ ٹریک اور بیک ٹریک شروع کر دیتے ہیں. اور اس کا یہ رزلٹ ہے کہ پچھلے چند ماہ میں ہم نے کوئی 450 کے قریب ایکٹیو گینگز جو ہیں وہ ہم نے لاہور پولیس کو پرووائڈ کیے ہیں. اور یہ سب ہماری یہاں پر ٹیکنالوجیکل سپورٹ ہے، ہماری جو ای ڈیک کی سپورٹ ہے، ہمارا اس کی لائیو ٹریسنگ ہے، یہ ساری چیزیں، یہ سارے فیچرز ہیں جو یہاں پہ کیے جا رہے ہیں. اور وہ لاہور کو اور پنجاب کو کرائم فری بنانے کے لیے جو ایفرٹ میں یہ پنجاب سیفٹی کی انپٹ ہے. عمران بھائی میرے ذہن میں ایک سوال ہے کہ جو جرائم پیشہ عادی مجرمان ہیں انہوں نے نا علاقے ٹارگٹ کیے ہوتے ہیں کہ اس جگہ پہ ہم نے زیادہ وہ کام کرتے ہیں، وارداتیں کرتے ہیں، موٹر سائیکل سنیچ، تھیفٹ، یہ وہ. اب اس ایمرجنسی آئی پہ اب وہ بھی تو چکنے ہوں گے پھر. دیکھیں ایمرجنسی آئی میں ایک تو آپ کو کرائم کی پریڈکشن ہو رہی ہے کہ اویلیبل ڈیٹا یہ کہہ رہا ہے کہ یہاں پہ اس ٹائم پہ اس قسم کا کرائم ایکسپیکٹڈ ہے، آپ اس کے لیے پریونٹیو میئر لے لیں. اچھا ہم نے اگلی بات کی کہ ہمارا جو لائیو ٹریسنگ کا ڈپارٹمنٹ ہے، اس لائیو ٹریسنگ میں ہم مختلف سافٹ ویئر یوز کر رہے ہیں جس میں ہم فیشل ریکاگنیشن کا سافٹ ویئر ہے، اس میں ہماری وہیکلز کی ریکاگنیشن کا ہمارا اس کا ہے ہمارا سافٹ ویئر ہے. اس کے علاوہ ہمارا ایک سی بور کریکٹر بیسڈ آبجیکٹ ریکاگنیشن کا کہ اگر آپ نمبر پلیٹ سے آئیڈینٹیفائی نہیں کر پا رہے یا فیشل ریکاگنیشن سے کسی کو آئیڈینٹیفائی نہیں کر پا رہے، جیسے آپ نے کرمنلز کی بات کی، ہارڈنڈ جو کرمنل تھے، تو آپ اگر کسی وہیکل کی آپ کو کوئی نشانی یاد رہ گئی ہے کہ اس کے بیک سکرین پہ یا فرنٹ سکرین پہ کوئی سٹیکر لگا ہوا تھا یا اس کی نمبر پلیٹ کے اوپر یہ تھا، تو ہم اس کے ذریعے بھی اپنے اویلیبل جو ہمارے پاس ڈیٹا ہے، جو ویڈیو اور آڈیو ہمارے پاس ریکارڈز ہوتے ہیں، ویڈیو کے ریکارڈ، ہم اس کی وہاں سے اس کو آئیڈینٹیفائی کرتے ہیں. اور اسی آئیڈینٹیفیکیشن اور اس ٹیم کی مسلسل ان پٹ کا نتیجہ ہے کہ ہم نے لاہور میں 50% کرائم کو ڈیکریز کر دیا. اچھا لاسٹ کیا شہریوں کو میسج دینا چاہیں گے اس حوالے؟ دیکھیں ہماری یہ ساری سپورٹس جو ہے، ہمارے جو ایکوپمنٹس ہیں وہ سب لاہور کے لیے ہیں، پنجاب کے لیے ہیں، وہ شہریوں کے لیے ہیں، ان کی حفاظت کے لیے ہیں. تو وہ جو ہمارے ایکوپمنٹس وہاں پہ لگے ہوئے ہیں ان کو بھی اپنا ہی سمجھیں، ان کی حفاظت بڑی ضروری ہے. سیکنڈلی جو ہم یہاں پہ ایمرجنسی کالز لے رہے ہیں وہ ہم 1 لاکھ سے زیادہ ڈیلی کالز لے رہے ہیں. اور اس میں ایمرجنسی لاہور کی بات کریں 1 لاکھ، 1 لاکھ یہ پورے پنجاب کی اکراس پنجاب جو ہم کالز لے رہے ہیں، تو اس میں بھی ہاکس کال کا جو کہ ارریلیونٹ کالز ہے اس کا بہت زیادہ اس کا ریشو اس کی بہت زیادہ ہے. تو میں اس حوالے سے بھی کہوں گا کہ یہ ایمرجنسی ہیلپ لائن ہے، آپ کی بلا وجہ کی گئی کال ہو سکتا ہے کسی اور شہری کی ایمرجنسی میں ریلیف میں ڈیلے کا باعث بن جائے. تو یہ 2 میرے میسیجز ہیں جو کہ میں آپ کے توسط سے پبلک کو دینا چاہتا ہوں. عمران ڈی ایس پی صاحب ہمارے ساتھ موجود ہے، بڑا اچھا انہوں نے میسج دیا. اور لاہور سمیت پنجاب میں یہ ایمرجنسی آئی جو سسٹم متعارف کروایا گیا ہے، یہ شہریوں کی جان و مال کے تحفظ کو یقینی بنانے کے لیے کیا گیا. اور ایک بڑا اچھا انہوں نے میسج دیا کہ بلا وجہ کی بے فضول جو کالز ہو اس سے اجتناب کیا جائے تاکہ دوسرے جو شہری ہیں جو ایمرجنسی کا شکار ہیں ان کو مصیبت کا سامنا نہ کرنا پڑے. اور جرائم کی روک تھام کے لیے متعارف کیا گیا جو سسٹم ہے کس حد تک کامیاب ہوتا ہے یہ تو آنے والا وقت بتائے گا، لیکن ابھی یہ کہنا قبل از وقت ہے. لیکن میں آپ کو جاتے ہوئے یہ بات ضرور بتاؤں گا کہ اس کے آنے سے جرائم میں واضح ہی کمی ہوگی اور کافی حد تک جو ہے 50% سے زائد جو ہے کرائم بھی نیچے آ چکا ہوا. اور مزید اس کو نیچے لانے کے لیے پنجاب پولیس سیف سٹی جو افسران اہلکار ہے اس کے لیے کوششیں کر رہے ہیں. جی